अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। मेरा नाम है नूर एसएम। मेरे चैनल की मोस्ट प्रिक्योस स्टोरी एंड मोस्ट रिक्वेस्टेड टू शामिर एंड अमीरा की रियल लाइफ स्टोरी का पार्ट 2 जो है वो आज मैं आपके साथ में शेयर करूंगी। और मैं एक बात आप सबको बता दूं कि ये स्टोरी सिर्फ उन लोगों के लिए हैं जो बहुत ज़्यादा ब्रोकन हैं, जिनको लाइफ में समझ में नहीं आता कि मिरेकल्स कैसे होते हैं। वो ये सोचते हैं कि हमारी क्या गलती थी, हमारे साथ में इतना गलत क्यों हो गया। जिनकी भी आजमाइश बहुत ज़्यादा सख्त है और वो समझ नहीं पा रहे हैं कि आखिर उनके साथ हो क्या रहा है। वो किसी से मोहब्बत करते हैं, कोई उनको छोड़ के चला जाता है, वो तकलीफ़ में आ जाते हैं। तो ये स्टोरी उनको हिम्मत देगी, उनको गाइड करेगी, हर तरह से उनकी हेल्प करेगी। ये स्टोरी सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए है और इसीलिए मैं इस स्टोरी को इतना लॉन्ग जो है वो डीपली शेयर कर रही हूँ। वरना मुझे खुद भी पर्सनली जो है वो बहुत मेहनत लगती है एक वीडियो में, और जब वो वीडियो लॉन्ग होता है ना तो उसमें मेहनत डबल हो जाती है। इतना यकीन है कि चाहे लड़के हों या लड़कियां हों, जो भी इस स्टोरी को सुनेंगे, या मैरिड हों या अनमैरिड हों, इस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता। उनकी ज़िंदगी में कोई ना कोई बात इस स्टोरी से रिलेट ज़रूर करेगी, उनको बहुत हेल्प मिलेगी, इतना यकीन मेरा है। तो वक्त निकाल कर, ईयरफोन निकाल कर, आप लंबी लंबी मूवीज़ भी तो देखते हैं ना, तो स्टोरी को पूरा सुन लिया करें। को वाक़ई में अल्लाह सुब्हानहू व तआला से क्लोज़ होना है और अपनी लाइफ में मिरेकल्स चाहते हैं। बहरहाल तो मैं अब इस स्टोरी को जो है वो आपके साथ में ज़िक्र करना चाहूँगी। और सब्र करो, यकीन करो कि अल्लाह सब्र करने वालों के साथ है। जैसे कि मैंने पिछली स्टोरी में आपको बताया था कि ये वक्त था जब दुनिया लॉकडाउन में थी, हर तरफ खौफ, तन्हाई थी और अनसर्टेनिटी का साया था। मगर वही वक्त था कि जहां अमीरा को ज़िक्र अस्तगफिरुल्लाह ने ज़िंदगी का नया रंग दिखाया था। उसने सब कुछ खो के भी सब कुछ पा लिया था, सिर्फ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मोहब्बत जो दुनिया में सबसे ज़्यादा कीमती है। अमीरा एक बहुत छोटे से घर में रहती थी, एक कमरे का घर जहाँ ना प्राइवेसी थी ना सुकून। घर में सिर्फ दो छोटी छोटी खिड़कियाँ थीं और बस वही वो खिड़कियाँ थीं जहाँ से वो आसमान को देखती थी, जहाँ से वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कुदरत के नज़ारे देखती थी। उसके पास इतना भी सुकून और प्राइवेसी नहीं थी कि वो रो पाती या अपना दिल हल्का कर पाती। अल्लाह सुब्हानहू व तआला के सामने वो अपने आंसुओं को अपने अंदर ही गिराया करती थी और अक्सर रोने के लिए वो वॉशरूम का सहारा लेती थी। वहाँ भी वो ज़्यादा देर तक नहीं रह पाती थी क्योंकि ये मुमकिन नहीं होता था, कोई ना कोई उसको आवाज़ दे देता था। हर तहज्जुद की रात वो उन्हीं खिड़कियों के सामने बैठा करती थी और नमाज अदा किया करती थी और फिर फजर तक का इंतज़ार करती थी, दुआएं मांगती थी फजर तक। और जब वो आसमान को देखती थी कि कैसे अंधेरे के बाद जो है वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला की खूबसूरत सी सुबह होती है, एक पुरसुकून वक्त होता है, एक रोशनी होती है, तो वो इस कुदरत के नज़ारे को देखकर हमेशा अपने दिल में ये सोचा करती थी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला एक दिन मेरी ज़िंदगी में भी इसी तरह से रोशनी करेंगे, ज़रूर करेंगे। और ये लॉकडाउन का वक्त उसके लिए सबसे मुश्किल हो रहा था क्योंकि उसके पास इतना स्पेस नहीं था कि वो शामिर से रब्ता कर सकती, और शामिर से रब्ता करने के लिए अक्सर वो अपनी फ्रेंड के घर जाके उसको कॉल करती थी। वो हमेशा किसी न किसी जगह जाने का सहारा लेती थी उससे बात करने के लिए, और इस सब प्रोसेस में बहुत सारे दिन गुजर जाते थे। लेकिन लॉकडाउन के दरमियान में वो रास्ता भी अब बिल्कुल बंद हो चुका था और शामिर से उसका राब्ता टूट गया था। लेकिन उम्मीद नहीं, अमीरा ने दुआओं को नहीं छोड़ा। शायद किसी ने उस वक्त उसे कह दिया होता कि यकीन करो, अल्लाह कभी किसी की दुआ को ज़ाया नहीं करता, तो वो और मज़बूत होती। मगर उसने ख़ुद को संभाला, अकेली थी मगर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की मोहब्बत उसके साथ थी। वक्त बीता, लॉकडाउन ख़त्म हुआ और उसने फिर शामिर से रब्ता किया। पता चला कि शामिर अब एक इस्लामिक प्लेटफॉर्म से जुड़ा हुआ है, उसने दाढ़ी भी रख ली है। अमीरा का दिल बहुत ज़्यादा खुश हुआ और उसको इतना ज़्यादा सुकून मिला कि वो लफ्ज़ों में बयान नहीं कर पाती। वो अंदर अंदर बहुत ज़्यादा खुश होती कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला, शायद ये मेरे सब्र का फल है जो आपने इसको हिदायत दे दी। लेकिन उसने इस बात का इजहार कभी भी शामिर से नहीं किया। तभी शामिर ने एक दिन उसका राब्ता एक मौलाना से करवाया। जैसे ही उनके दरमियान में बात हुई, उन्होंने कहा, अमीरा से हराम रिश्ते गुनाह होते हैं, अल्लाह से राब्ता रखो,
तस्बीह फ़ातिमा का ज़िक्र करो, अल्लाह सुब्हानहू व तआला राज़ी होंगे ना अमीरा तो दुनिया राज़ी हो जाएगी। ये सुन के अमीरा का दिल हिल गया। उसके लिए ये सब कुछ एक नया था। वो नहीं जानती थी कि नामहरम क्या होते हैं, हराम रिलेशनशिप क्या होते हैं। वो बहुत ज़्यादा डगमगाई और सोचने लगी कि अच्छा ऐसा भी होता है। और उसने उन मौलाना की बातों को बहुत ध्यान और गौर से सुना और फिर उसके दिल में एक सवाल आया कि राब्ता भी गुनाह है, लेकिन शामिर से मेरा तो कोई ऐसा ताल्लुक़ है नहीं, ना हम कभी मिलते हैं, ना हम रोज़ कॉलिंग करते हैं, ना रोज़ हम चैटिंग करते हैं। मेरा कनेक्शन तो सिर्फ़ अल्लाह पाक से है, दुआओं से है और मेरी नीयत तो साफ़ है कि मुझे तो सिर्फ़ इससे निकाह करना है। निकाह से पहले मुझे इसको नज़र भर के देखना भी नहीं है, इसको छूना भी नहीं है। तो ये तो गुनाह नहीं हो सकता। अल्लाह पाक तो खुद कहते हैं कि मुझसे मांगो मैं दूंगा, मैं तकदीर बदलने पर कादिर हूँ, मैं हर चीज़ करने पर कादिर हूँ, तो मांग कर तो देखो। तो अमीरा ने इस बात पर सब्र किया और उस दिन के बाद अमीरा ने फाइनली ये डिसाइड किया कि अब सिर्फ़ अल्लाह सुब्हानहू व तआला की रज़ा में राज़ी रहना है और अल्लाह सुब्हानहू व तआला को राज़ी करना है और शामिर से निकाह करना है, लेकिन सही तरीके से अल्लाह सुब्हानहू व तआला के हुक्म के साथ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला को राज़ी करके उसने राब्ते को बिल्कुल बंद कर दिया, सब्र किया। कभी दूर दूर से वो शामिर से की इन्फॉर्मेशन वो ले लेती थी, उसके दोस्तों से, उसके जान पहचान के लोगों से कि वो कैसा है। जब वो शामिर के साथ में थी तो वो हमेशा कहती थी, शामिर माँ बाप का दिल नहीं दुखाना, अगर वो राज़ी होंगे ना तो दुनिया राज़ी हो जाएगी। जब हम लोग निकाह करें ना, उन्हें हमारे ऊपर बहुत ज़्यादा प्राउड फील होना चाहिए, उन्हें हमारी वजह से कभी भी शर्मिंदगी नहीं होनी चाहिए। शामिर कहता था, अच्छा अगर मेरी फैमिली नहीं मानी तो? अमीरा मुस्कुरा के कहती, दुआ तकदीर बदल देती है, अल्लाह पर भरोसा करो ना। शामिर कहता, अगर 1% नहीं मानी तो तुम क्या करोगी? तो अमीरा कहती, ठीक है मैं सब्र कर लूँगी, क्योंकि तुम्हारी फैमिली की खुशी मुझसे बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट और ज़रूरी है। मैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला से कहूँगी कि तुम्हें जन्नत में मेरा कर दे। तुम बस खुद से कभी भी मेरा हाथ नहीं छोड़ना, खुद से कभी भी मुझे धोखा मत देना, बाकी सब कुछ अल्लाह सुब्हानहू व तआला पर छोड़ दो, मैं सब्र कर लूँगी। और अल्लाह पाक से यही दुआ करूँगी कि तुम अपनी ज़िंदगी में हमेशा खुश रहो, जिस किसी के साथ भी रहो। वहीं अमीरा ने शामिर से एक बात बोली कि शामिर, मेरी नीयत पर कभी भी शक नहीं करना, मैं तुम्हें कभी धोखा नहीं दे सकती किसी भी कीमत पर। लेकिन सब कुछ उस तरह नहीं चला जैसे दुआओं में था। एक दिन चंद बातें अमीरा तक पहुंची कि शामिर किसी लड़की से मिलने गया है। वो लड़की खुद उसके करीब आई है। अमीरा का दिल हिला, लेकिन उसने इनकार किया, नहीं, शामिर मुझे धोखा नहीं दे सकता। वो तो वो है जिसे माँ बाप के बाद मैं सबसे ज़्यादा चाहती हूँ। एक लम्हे को मैं शामिर को ज़रूर धोखा दे सकती हूँ, लेकिन वो मुझे धोखा कभी नहीं दे सकता। तुम झूठ बोल रहे हो। लेकिन ये बात सुनने के बाद अमीरा का दिल बहुत ज़्यादा डूब गया था। वो अपने आप के नेगेटिव थॉट को, वसवसों को कम कर रही थी, क्योंकि ये सच उसके लिए बहुत दर्दनाक होता। वो अपने आप को समझा रही थी कि नहीं, शामिर तुम्हारे साथ कभी गलत नहीं कर सकता। अमीरा, तुम जो हो वो गलत सोच रही हो, अपने आप को पॉजिटिव रखो। वो दुआओं से जुड़ी रही, उसे यकीन था कि शामिर उसको कभी चीट नहीं करेगा। इसी दरमियान में शामिर का एक्सीडेंट हो गया और डॉक्टर ने कह दिया कि अगले 24 घंटे बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हैं। रात के 1 बजे अमीरा को ये बात मालूम चली। अमीरा काँप उठी। दिसंबर का महीना था, बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही थी। उसने उस सर्दी की रातों में फ़ैसला किया कि वो गुस्ल करेगी और आयत करीमा का वजीफ़ा करेगी, ताकि वो शामिर की लंबी उम्र की सेहत वाली ज़िंदगी अल्लाह पाक से मांग सके और उसकी जान बच सके। कमरे जैसे घर में रहने वाली वो अमीरा, उसके माँ बाप ने उसे घूर के देखा कि रात के 1 बजे, अमीरा तुम ये क्या कर रही हो? अमीरा ने नम आँखों से कहा कि अम्मी, आज मुझे छोड़ दें, मुझे करने दें जो मैं कर रही हूँ। मुझे अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआएं करनी है, मेरा दिल बहुत बेचैन है। उसकी माँ ने उसके पापा को समझाया
کہ بیٹا جو کر رہی ہے کرنے دو، اللہ پاک سے دعا ہی تو مانگ رہی ہے۔ حالانکہ اس کی ماں اس سے بہت زیادہ خفا تھیں، انہوں نے اسے برا بھلا بھی بہت زیادہ بولا۔ اس کے بعد اس نے وضو کیا، قرآن پاک اٹھایا اور پوری رات آیت کریمہ اور قرآن پاک کی تلاوت کی۔ ہر لفظ کے ساتھ اس کے آنسو گر رہے تھے، ہاتھ کانپ رہے تھے، آنسو اس قدر گر رہے تھے کہ قرآن پاک کے جو حرف تھے وہ بہت زیادہ ہلکے ہونے لگے تھے۔ لرزتی ہوئی اس کی آواز تھی اور وہ اللہ سے دعائیں مانگ رہی تھی۔ تبھی اس کی ماں اس کے اوپر چلائیں، امیرہ کہ کیا مصیبت ہے، تمہیں نہ وقت دکھ رہا ہے نہ ٹائم دکھ رہا ہے، اور اپنی حالت دیکھو۔ اب وہ اپنی ماں سے کیا کہتی؟ اس نے کہا امی میں صبح آپ کو سب بتاؤں گی، ابھی میں آپ سے کوئی بات نہیں کرنا چاہتی، ابھی صرف میرے پاس بہت کم وقت ہے، مجھے دعائیں کرنے دیں۔ وہ دعاؤں میں بہت زیادہ تڑپتی رہی، روتی رہی، قرآن پاک کے الفاظ اس کے آنسوؤں سے بھیگتے رہے، اور وہ قرآن پاک اس رات کا گواہ بن گیا، اور وہ رات اس کی زندگی کی سب سے زیادہ خوفناک رات بن گئی۔ جب اس کو یہ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ آنے والی زندگی میں اس کے ساتھ کیا ہوگا، کیا شامیر کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نئی زندگی دیں گے؟ اس رات اس کے دل میں بس ایک دعا تھی کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ شامیر کو نئی زندگی دے دیں، میں کچھ نہیں چاہتی اس کے سوا، اللہ سبحانہ وتعالیٰ اس کے لیے آسانی کر دیں، حالانکہ آپ اس کے حصے کی تکلیف مجھے دے دیں۔ وہ اللہ پاک سے اس طرح سے دعائیں کرتی تھی۔ صبح کا وقت ہو گیا، 11 بجے کا۔ اس کی ماں نے کہا امیرہ اپنا حال دیکھ لو بیٹے، آرام کر لو ورنہ تم مر جاؤ گی تھک کر، اور اس کو بہت زیادہ ڈانٹا۔ اس نے کہا کہ میں ایک کپ چائے لوں گی کیونکہ میرا سر بہت زیادہ درد سے دکھ رہا ہے، اور وہ چائے پیتے ہی جیسے ہی بیڈ پہ لیٹی اسے ہوش نہیں کہ وہ گہری نیند میں چلی گئی۔ گہری نیند میں جانے کے بعد جب اس کی آنکھ کھلی تو 3 بج رہے تھے۔ وہ سو کے اٹھی اور اٹھتے ہی اس کا دل بہت زیادہ بھاری تھا۔ اس کے دل سے آواز آئی کہ شامر ٹھیک ہے یا نہیں ہے۔ وہ بہت زیادہ رونے لگی۔ ماں نے اس سے پوچھا بیٹے کیا ہو گیا، تم پاگل ہو گئی ہو، تمہارا دماغ خراب ہے۔ اس نے اپنی امی کو سب کچھ بتایا۔ اس کی امی نے کہا بھول جاؤ، اپنا حال برا مت کرو، اپنی تکلیف دیکھو کہ تم نے کیا حال بنا رکھا ہے۔ وہ خاموش تھی، اسے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، وہ صرف رو رہی تھی۔ امیرہ نے شامر سے رابطہ کیا لیکن اب اس میں وہ پہلے والی بات نہیں تھی۔ امیرہ ٹوٹی تھی مگر چپی تھی۔ اس نے پوچھا کیا تم اس لڑکی سے ملنے گئے تھے؟ شامر کچھ پل چپ رہا، پھر کہا بس نارمل بات ہوئی تھی، کام کے سلسلے میں۔ امیرہ ایک بہت زیادہ ویل ایجوکیٹڈ پڑھی لکھی لڑکی تھی، کھلے دماغ والی۔ وہ سمجھ گئی کہ ہاں یہ چیز ایک نارمل ہے کہ بزنس کے سلسلے میں لڑکے لڑکیوں کی بات آپس میں ہو جاتی ہے، لیکن پتہ نہیں کیوں اس کا دل کہہ رہا تھا کہ امیرہ شامر تم سے جھوٹ بول رہا ہے، اس کا لہجہ جو ہے وہ بتا رہا ہے کہ یہ جھوٹا ہے، مگر وہ کیا کرتی، اس کا دل نہیں مانتا۔ عشق تھا نا، وہ بھی وہ عشق جو عشق مجازی سے عشق حقیقی تک کا سفر بننے کے لیے تیار تھا۔ وہ اپنے آپ کو جھٹلاتی رہی کہ شامر ایسا نہیں کر سکتا۔ آخر میں اسے پتہ چلا کہ شامر کسی اور لڑکی میں انوالو ہے، اور جیسے ہی اس کو یہ بات پتہ چلتی ہے اس کی دنیا اجڑ جاتی ہے۔ وہ اس قدر ٹوٹتی ہے کہ اس کی روح چیختی ہے، تڑپتی ہے، وہ بے جان ہو جاتی ہے، جیسے اس کی روح کسی نے کھینچ لی۔ آسمان اور زمین اس پر تنگ ہو جاتا ہے، ایک ایک لمحہ اس کو اپنی زندگی کا بوجھ لگنے لگتا ہے۔ وہ کہتی ہے کہ میں خود کو ختم کر لوں۔ وہ سجدوں میں جا کر گر جاتی ہے اور اللہ پاک سے کہتی ہے کہ اللہ میرے اندر کیا کمی تھی، کیا میں خوبصورت نہیں ہوں، کیا میں پیاری نہیں ہوں، کیا میں ایک اچھی لڑکی نہیں ہوں؟ اکثر جب لڑکیاں ٹوٹتی ہیں تو ان کے دل میں یہی پہلا سوال آتا ہے کہ اگر مجھے چھوڑ کے کوئی شخص کسی اور لڑکی کے پاس گیا ہے تو میرے اندر کیا کمی ہے، کیا میں ایک اچھی لڑکی نہیں ہوں؟ یہی سارے سوال اسے اندر اندر تیر کی طرح چبھ رہے تھے۔ وہ بہت زیادہ تڑپ رہی تھی۔ اس نے نائف اٹھائی اور اس نے سوچا کہ وہ اپنی جان لے لے گی، مگر اس کے سامنے اس کے ماں باپ کا چہرہ آ جاتا، اس کے سامنے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی وہ محبت آ جاتی جس سے وہ ابھی تک دعا کر رہی تھی۔ اس نے اپنی زندگی میں سوچا
کہ یہ اللہ پاک کی ایک اور آزمائش ہے جو مجھ پر آئی ہے، مجھے اس میں صبر کرنا چاہیے، لیکن صبر کرنا تو اتنا آسان ہی نہیں تھا۔ اور یہاں وہ اپنی زندگی کے سب سے خطرناک ٹراما میں چلی گئی، اسے مینٹل النس ہو گئی، وہ اس لیول کی انزائٹی اور ڈپریشن کا شکار ہوئی کہ اسے ماؤتھ سے اور نوز سے بلڈنگ آنا اسٹارٹ ہو گئی۔ اس کی پیریڈ سائیکل بالکل خراب ہو چکی تھی، اسے اتنا اوور پیریڈز ہوتے یا پھر اسے پیریڈز ہی نہیں ہوتے۔ وہ اس قدر زخمی ہو چکی تھی، اس کی روح بھی، اس کا وجود بھی، اس کا جسم بھی، کہ میرے اندر آخر کمی کیا تھی جو میرے ساتھ میں یہ سب کچھ ہوا۔ اس سے یہ سوال کرتی کہ میرے جیسی محبت کرنے والی لڑکی کو کوئی کیسے دھوکہ دے سکتا ہے۔ وہ اللہ پاک سے کہتی کہ اللہ پاک میں نے تو کوئی گناہ نہیں کیا، میں تو تیری رضا پہ چل رہی تھی، پھر میرے ساتھ میں یہ سب کچھ کیوں کر دیا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ایک خاموشی تھی، اس کی دعاؤں کا، اس کے سوالوں کا، اس کے ذہن میں اٹھ رہی تکلیفوں کا کسی کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا۔ وہ خاموش ہو جاتی، وہ خود سے ہزاروں سوال دن میں کرتی۔ وہ اس لیول تک پاگل ہو چکی تھی کہ وہ شامیر کو لوگ شاید 1 یا 2 میسج کرتے ہیں، پر وہ پورے ایسے پورے پیراگراف لکھتی، اور شاید لاکھوں اور کروڑوں کی تعداد میں اگر اس کے میسج کو کاؤنٹ کیا جائے تو اس لیول پر وہ کہتی ہے کہ میں نے اس کو میسیجز کیے، اس کو روکا، اس کو سمجھایا کہ میرے ساتھ میں ایسا مت کرو، میں مر جاؤں گی، میرے اوپر ظلم مت کرو شامیر۔ شامیر نے اسے جواب دیا کہ تمہاری دعائیں قبول نہیں ہو سکتی، ایک گناہ گار کی معافی ہے، ایک نیک انسان کی معافی نہیں، تو اللہ بہتر جانتا ہے، تمہاری دعائیں قبول نہیں ہو سکتی۔ امیرہ نے کہا کہ شامیر جو دھوکہ دیتا ہے نا وہ مسلمان نہیں ہوتا۔ شامیر نے کہا کہ ہاں میں مسلمان نہیں ہوں امیرہ، میری نظروں سے، میری زندگی سے دور چلی جاؤ۔ اس نے اسے دھکے مار کے مجبور کر دیا کہ وہ اس کی زندگی سے چلی جائے، اس کی انسلٹ میں، اس کی ڈسریسپیکٹ میں کہیں بھی کوئی کمی نہیں آنے دی۔ لیکن امیرہ کا دل اس بات کو کہاں مانتا، وہ یہی سوچتی تھی کہ شامیر بھٹک گیا ہے، اس لڑکیوں کی محبت میں وہ اندھا ہو چکا ہے، کیونکہ شیطان اکثر انسان کو جو ہے وہ بھٹکا دیتا ہے اور گمراہ کر دیتا ہے۔ وہ یہ سب کچھ سمجھ رہی تھی کہ یہ گمراہ ہے اور یہ اس کا نقصان بہت زیادہ اٹھائے گا، لیکن اس نقصان سے بھی بڑا نقصان امیرہ کی زندگی پہ ہو رہا تھا۔ وہ ایک لڑکی تھی، اس کا فزیکلی اور ایموشنلی اس کی باڈی کا خراب ہو جانا اس کی زندگی کو تباہ کر سکتا تھا۔ اسی درمیان میں امیرہ کے بہت سارے پرپوزلز آ رہے تھے، لیکن وہ کہیں بھی شادی کرنے لائق نہیں تھی، کیونکہ وہ مینٹلی ابھی ہیل نہیں ہوئی تھی، فزیکلی ہیل نہیں تھی، اس کا ویٹ ڈے بائی ڈے لوز ہو رہا تھا، ڈارک سرکلز ہو رہے تھے۔ اور اس سب کے درمیان کے اس سارے پروسیس کے بعد امیرہ نے اپنی زندگی میں یہ ڈیسائیڈ کرا کہ وہ ایسے زندگی گزارے گی بالکل سمپل اینڈ نارمل۔ اس نے تیار ہونا چھوڑ دیا، اسے لگتا تھا کہ وہ خوبصورت نہیں ہے، اس نے لوگوں سے کانورسیشن کرنا بند کر دیے، وہ بالکل اور زیادہ اکیلی ہو گئی، اس نے سب سے رابطہ ختم کر دیا، اور ایک طرح سے پوری دنیا سے جو تھا اس لڑکی نے کٹ آف کر لیا۔ صرف اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے کمپلیٹلی وہ جڑ گئی، اور یہاں تک کہ تقریباً 6 مہینے اس نے مرر بھی نہیں دیکھا، اسے نفرت ہوتی تھی اپنے آپ سے، اپنے وجود سے۔ یہ ساری چیزیں برداشت نہیں ہوئیں تو امیرہ نے اپنی زندگی میں ایک بہت بڑا ڈیسیزن جو تھا وہ لیا۔ یہاں میں اتنا کہنا چاہوں گی، ایک مرد محبت سے ایک عورت کو خوبصورت بنا سکتا ہے اور اسی محبت سے اس کا وجود برباد بھی کر سکتا ہے، بس فرق صرف نیت کا ہوتا ہے۔ محبت اگر پاک ہو تو جنت کا راستہ بنتی ہے، اور اگر خود غرض ہو تو روح تک کو جلا کر خاک کر دیتی ہے۔ آگے کی مزید اسٹوری نیکسٹ پارٹ میں ذکر کروں گی۔ کیا امیرہ کا صبر اس کے حق میں گواہی دے گا؟ کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ انصاف کریں گے؟ کیا اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فیصلے ہمارے حق میں بہتر ہوتے ہیں؟ کیا آزمائشیں کیوں زندگی میں آتی ہیں؟ سارے سوالوں کے جواب انشاءاللہ نیکسٹ پارٹ میں آپ لوگ کو ملے گا، تو نیکسٹ پارٹ بالکل بھی دیکھنا نہیں بھولیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔